अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है कि आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं, आप लोगों का दिन अच्छा गुज़रा है। अल्लाह ताला की ज़ात आप लोगों का साया आपके बच्चों पर कायम रखे और आपके वालिदैन का साया आप पर कायम रहे। हमारी दुआएँ हमेशा की तरह आपके साथ हैं। आप लोगों से गुज़ारिश है कि हमारा यूट्यूब चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को भी प्रेस करें, लाइक करें और जो सवाल पूछा जाए उसका जवाब ज़रूर दें। फेसबुक का पेज नया है, वो हम शेयर कर देते हैं, तो उसको भी ज़रूर फॉलो करें। दोस्तों कहाँ से शुरू करें और क्या शुरू करें? मतलब चंद यूथिया सहाफ़ी और एंकर ऐसे जो बेरोज़गारी के बाद अपना ज़मीर भी बेच बैठे हैं। कुछ तो शायद घर की इज़्ज़तें तक बेचने को आ गए हैं, मुल्क की इज़्ज़त पर हमलावर हैं। आज हम एक-एक करके सबका पोस्टमार्टम करते हैं और इनकी शर्मनाक हरकतें आपको बताते हैं। तारिक मतीन नामी एक यूथिया जो माज़ी में खबरें पढ़ा करता था, जिस पर इल्ज़ाम भी लगा कि इसने जायदाद की खातिर अपने सगे भाई को कत्ल करा दिया था। तारक मतीन से कुछ अरसा पहले उज़मा बुखारी साहबा की तकरार हुई। तारक मतीन ने उज़मा बुखारी पर ज़ाती हमला कर दिया और इनके मरहूम वालिद को बुरा-भला कहना शुरू कर दिया। अब कोई अपने मरहूम वालिद पर हमला कैसे बर्दाश्त कर सकता है? उज़मा बुखारी ने तारक मतीन को इस वक़्त इसकी औकात के मुताबिक जवाब दिया था। फिर सारी सहाफ़ती कम्युनिटी उमड़ आई और आज़ादी सहाफ़त का शोर शुरू हो गया। तारक मतीन की गलीज़ हरकतों जुबान को पसे पुश डालकर इसका दफा किया जाता रहा। चलो खैर वो मामला रफा दफा हुआ। तारक मतीन बतौर यूथिया जी भरकर मुहमजे करे, किसी को कोई एतराज नहीं है, लेकिन वो सहाफत का लबादा ओढ़कर यूथियापा, ये जो यूथियापा, मतलब वो लफ्ज आप इसकी जगह पे एडजस्ट कर ले, वो करें तो फिर इतराज तो बनता है ना। पीटीआई जिस भी फेक न्यूज रियासत मुखालिफ प्रोपेगेंडे का आगाज करती है वो तारक मतीन के ट्वीट से होता है। यानी तारक मतीन कोई फेक न्यूज ट्वीट करता है तो इसके बाद पीटीआई के सोशल मीडिया पर हर तरफ वही नजर आती है। यानी तारक मतीन सहाफत का लबादा ओढ़कर यह गलीज धंधा करता है, फिर इसका रियासत को नुकसान भी होता है। और अब तारक मतीन को कहा जाता है कि पीटीआई की अगर नौकरी करनी है तो नौकरी करना, पैसा कमानी बुरी बात नहीं है, लेकिन फिर ये जो सहाफत का लबादा है, ओढ़ो, ये उतारो, फेंको, मतलब जब आप पर कोई बात, आप जो मर्जी बकते रहें, आप जो मर्जी गलीज गटर की तरह मतलब मुंह से निकालते रहें, कोई बात नहीं। लेकिन जैसे ही आपको कोई जवाब दिया जाए, मुझे वो याद है जब बहन उज़्मा बुखारी के बारे में ये चीजें शुरू हुई थी, तो कैसे सहाफी, बड़े-बड़े सहाफी मैंने देखे हैं, वो उठकर सामने आ गए जी, उज़्मा बुखारी साहब अपने अल्फाज वापस लें, उज़्मा बुखारी साहब आप ख्याल करें। ओ भाई उज़्मा बुखारी क्या ख्याल करे? उज़्मा बुखारी के वालिद जो इस दुनिया में रहे, उनके को अगर किरदार कशी करेगा, उन पर अगर कोई बात करेगा तो क्या एक बेटी ये बर्दाश्त करेगी या एक बेटा ये बर्दाश्त करेगा? वो जवाब तो देगा ना। तो बजाय ये जो सहाफी ब्रिगेड होते हैं, ये जो सहाफत, मैं अब क्या कहूँ, मतलब सहाफी भी मतलब सब, अब इनको कुछ कहें तो फिर ये आपके खिलाफ शुरू ना हो जाए, बट एनी हाउ, चाहिए तो ये कि इंसाफ करें, अपने कलम के साथ भी इंसाफ करें, अपनी नौकरी के साथ भी इंसाफ करें और वैसे भी इंसाफ करें। अगर तारक मतीन साहब कोई ऐसी चीज कह रहे हैं तो उनको भी समझाएं, लेकिन वो कहते हैं नहीं उनको नहीं समझाना। हाँ जी, खालदा मुंडा है ना, उन्होंने समझाना है। हाँ, इसके खिलाफ जो करेगा वो हम जो है ना वो बस उसको छड़ दे ऊपर, उसको हम नहीं छोड़ेंगे, हम उसको बताएंगे। तो ये ऐसा नहीं होता, लेकिन खैर वो उज़्मा बुखारी ने जो है ना वो उसको इसके घर तक पहुँचा दिया था और उसके बाद ये 2-4 दिन घर से निकला नहीं था और फिर ये ब्लॉक कर गया और फिर ज़ाहिर है जी, फिर मतलब कि मुझे याद है, इस तरह खड़े हो गए साथ उज़्मा बुखारी के, फिर हमने वो बैंड बजाई इस बंदे की कि भई ऐसे तो नहीं ना हो सकता। अगर तुम्हारे साथ तुम्हारे सहाफ़ी बिरादरी खड़ी हो सकती है तो उज़्मा बुखारी के साथ उसके जो भाई हैं, उसके जो साथी हैं, उसके जो यूट्यूबर साथी हैं, उसके जो सोशल मीडिया के साथी हैं, उसके जो सियासत के साथी हैं, उसके जो वर्कर हैं, उसके जो जो जानने वाले हैं, जो उससे प्यार मोहब्बत करने वाले, वो कैसे पीछे रह सकते हैं? तो ये है कि फिर उसके बाद तबीयत काफ़ी अर्सा फ्रेश रही, लेकिन मुझे लगता ये है कि इस मैं अब इस लफ़्ज़ को ऐसा बोल जाऊँगा जो मुझे बाद में लगेगा कि नहीं बोलना चाहिए था। इस गंदे इंसान को जो है ना वो नज़र ही नहीं आता। इस गंदे इंसान को इज़्ज़त है क्या? औरत है क्या? शायद ये माँ से नहीं पैदा हुआ, शायद इसकी कोई बहन नहीं है, शायद इसकी कोई बीवी नहीं है, इसको औरत ज़ात की इज़्ज़त और एहतराम का पता भी नहीं है। सम टाइम मतलब कोई औरत ऐसी बात कर भी जाए तो खामोश हो जाते हैं कि यार औरत ज़ात है, किसी की माँ है, किसी की बहन है। लेकिन ये लोग ऐसे नंगे होते हैं, ये लोग ऐसे अपनी औकात दिखाते हैं कि जैसे बस छड़ गल्ला दो। इनको तो सारा कुछ वैसे ही भूल-भाल जाता है और इससे जब सवाल किया जाता है तो ये आवारा कुत्तों की तरह पड़ जाता है। माफ़ कीजिएगा, कुत्ता कहना मुनासिब नहीं, लेकिन ऐसा है, इसमें तो कोई बड़ी बात नहीं है। अच्छा, ऐसी ही हरकतें गुज़श्ता दिनों इसने एक सहाफ़ी खातून के सवाल पर उज़्मा बुखारी को बेगैरत औरत करार दिया। अभी तक किसी सहाफ़ी ने तारक मतीन की इस हरकत की मज़म्मत नहीं की और वो चौड़ा होकर सोशल मीडिया पर आवारा कुत्तों की तरह फिर रहा है।
عورتوں کی عزتیں اچھال رہا ہے, اب اس کو لگام ڈالی جا رہی ہے, اس کی زبان میں بھی جواب دیا جا رہا ہے. یہی نہیں, آپ کو یاد ہوگا ایک اسد اللہ نامی صحابی, کچھ درد ہم نے کم کیا اس کا, جس نے میاں نواز شریف کے ناجائز بیٹے کا الزام لگایا تھا. ہم نے اس کو ایکسپوز کیا تھا, بتایا تھا کہ یہ اپنی ماں کے لیے انصاف مانگ رہا ہے, لیکن اس کو تاحال انصاف نہیں مل پا رہا. اس اسد نامی صحافی نے ایک چول ماری اسد اللہ سے متعلق. آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ انتہا درجے کا یوتھیا ہے, 92 چینل سے وابستہ تھا, گزشتہ ہفتے اس کو چینل سے بھی نکال دیا گیا تھا اس کی گندی اور غلیظ حرکتوں کے باعث. ایک شخص کا صدیق جان نامی صحافی کے ساتھ 2 نمبر تعلق تھا. ان دونوں کا پیار غیر فطری ہے. وہ جو نوح والی حضرت نوح والی کو سٹوری کہانی ہے, اس کو آپ اس میں فٹ کر لیں. اسلام آباد کے کسی صحافی سے بھی آپ پوچھ سکتے ہیں کہ ان 2 بندوں کا آپس میں تعلق کیا ہے, ان کی صحت کے متعلق آپ پوچھیں, وہ آپ کو بتائیں گے. اسد اللہ نے اب نیا انکشاف کیا ہے کہ میاں نواز شریف صاحب جو ہیں وہ جوانی کے دنوں میں جب وزیر اعظم تھے تب اپنی محبوبہ کے ساتھ مری کی چیئر لفٹ کو رکوا کر ہوا میں کینڈل لائٹ ڈنر کیا کرتے تھے. ترکی کے صدر سے ملاقات کینسل کر دی. اب مجھے ذرا ایک بات بتائیں, اگر آپ لوگ اسلام آباد میں رہتے ہیں یا بلکہ پاکستان میں کہیں بھی رہتے ہیں, مری جانے کی لوگوں کی بڑی, ہم تو اسٹوڈنٹ ہوا کرتے تو مری جانے کے لیے یا مری جانا ہے, مری جانا ہے یار, پیسے جوڑنے, چھٹیاں آنیاں, بس کرانی, ٹرپ کرانا, مری جانا ہے. اور پھر مری جائیں اور چین لفٹ نہ بیٹھے, یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ 2 چین لفٹ ہوتی تھی, ایک پتریاٹا والی اور ایک یہ جو مری کے نزدیک ہوتی تھی, اس کا پتہ نہیں, میں تو نام بھول گیا ہوں. اب وہ صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کی ترک وزیر اعظم کے ساتھ ٹائم تھا, انہوں نے محبوبہ نے کال کی کہ میاں صاحب کینسل کرو سارے اپوائنٹمنٹ, کینسل ڈنر. اچھا جی, چین لفٹ چلتی چلتی وہ ہوا میں رکوا دی, اور ہوا میں رکوا کر وہاں پر کینڈل, اب ہوا میں رکی ہے, کینڈل رکھنے کے لیے ٹیبل چاہیے, اس کے اوپر ایک ڈنر کرنے کے لیے ٹیبل چاہیے. اب بندہ اس 2 نمبر انسان سے یہ پوچھے او کیڑی تیری ماں دی میں کی کہاں, میں اس سے میں وہ یہ والا جو کلپ ہے نا, میں بڑی بس پتہ نہیں برداشت کر کے کر رہا ہوں, لیکن یہ میٹھا جی کو بھیج رہے ہیں کہ میٹھا جی بتائیں کہ ان کی والدہ اس وقت مری اتنی جلدی پہنچی کیسے تھی جو وہاں جا کر ڈنر کرنے کے لیے پہنچی. میٹھا جی بتائیں گے, اب ہم اس پہ زیادہ لب کشائی نہیں کرتے, میٹھا جی ذرا اس کو رگڑیں گے. لیکن اب اس چیئر لفٹ میں بہت سارے آپ جیسے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں یار, اس میں تو مطلب میری طرف دیکھنے والی کیا بات ہے, میں کوئی غلط بات تو نہیں کر رہا. اس چیئر لفٹ میں 2 بندے بیٹھ کے دعا مانگتے, یا اللہ تیرا ہی آسرا ہی ہوں, لال ہمیں سانو چڑھتے گئے ہیں, سانو اینڈ تک پہنچا دیں گے, اور پھر اس کے پیچھے ایک پوری لفٹ چیئر لفٹ کی لائن لگی ہوتی ہے کرسیوں کی یار, وہ کیسے روک سکتی ہیں؟ بس لوگ شور نہیں کریں گے, وہ چوروں بھائی جی روک کیوں لئیے. اور پھر وہاں پہ آپ باقاعدہ ٹیبل لگا رہے ہیں چیئر لفٹ کے اوپر, پھر وہاں پر آپ کینڈل لگا رہے ہیں, وہاں پر پھر آپ اس کے بعد ظاہر ہے مطلب روٹی شوٹی کھا لگے تھے, بس سمجھ گیا نا, انہوں تکلیف اصل ہوئے نا روٹی شوٹی کھان تو بعد یہ پتہ نہیں کی کرانا چکنا پیا ہے. بٹ اینی ہاؤ, یہ جناب اس نے مطلب ایک نیا کٹا کھول دیا ہے. لیکن اس کی میں بتاتا ہوں, اسد اللہ اس چول پر سوشل میڈیا پر اس کی بڑی کتوں والی ہو رہی ہے. لوگ پوچھ رہے ہیں کہ جس خاتون کے ساتھ میاں نواز شریف نے کینڈل لائٹ ڈنر کیا تھا, اسد اللہ اسی کا بیٹا ہے اور اپنی ماں کے لیے انصاف مانگ رہی ہے. معاف کیجیے گا, یہ لوگ اسی زبان کے مستحق ہیں, ان کو انہی کی زبان میں دینا چاہیے. یہ میں نہیں کہہ رہا, سوشل میڈیا پہ جائیں آپ کو بھری ہوئی نظر آئیں گی. ان کے پاس نواز شریف کے خلاف کچھ کہنے کو نہیں, تو پی ٹی آئی کی نوکری کرنے کے لیے اپنے گھروں کی عورتیں ہی نواز شریف کو پیش کرنا شروع کر دی ہیں. اسد اللہ کے اس پروپیگنڈے کو طارق متیر نامی نے آگے بڑھایا, خوب پھیلایا. امید کرتے ہیں اسد اللہ کی امی کو انصاف مل جائے گا, وہ شخص بھی مل جائے گا جس نے اس کی امی کے ساتھ مری کی چیئر لفٹ میں نواز شریف بن کر ڈیٹ ماری. اچھا میں آپ کو یہ بتاؤں, یہی نہیں, جب سے نواز شریف نے واپسی کا اعلان کیا ہے, یوتھی نواز شریف کی جان کے دشمن بن گئے ہیں. پاکستان میں بھی ان پر جان لیوا حملے کا خطرہ ہے, اور لندن میں بھی اچھی صورتحال نہیں. پی ٹی آئی کے حملہ آور ایون فیلڈ یعنی میاں نواز شریف کے گھر کے اوپر چڑھ گئے اور وہاں سے انہوں نے اندر گھسنے کی کوشش کی. یوں محسوس ہو رہا تھا کہ جیسا یہ باقاعدہ حملہ کرنے کی کوشش کی گئی. اندر تو داخل نہیں ہو سکے, لیکن یو کے کی پولیس پر سوالیہ نشان ہے کہ وہ کچھ نہیں کر پاتے. آزادی اظہار رائے کے چکر میں یوتھیوں کو طوفان بدتمیزی کی جو ہے وہ اجازت دے دی گئی ہے. مطلب یہ بڑی زیادتی ہے جی. آپ ثابت کیا کرنا چاہ رہے ہیں؟ ایسے کہ آپ عمران خان کو رہا کرا لیں گے, عمران خان کی رہائی مل جائے گی؟ بالکل بھی نہیں. دوستوں میں ایک بات بتاؤں آپ کو, میاں محمد نواز صاحب نا 2/3 اکثریت کے لیے لینے کے لیے پاکستان آ رہے ہیں. بہت بڑی طاقت کے ساتھ آ رہے ہیں. عوام کی طاقت نواز شریف کے ساتھ ہوگی, دوبارہ عوام میں جائیں گے, لندن سے وہ تشریف لائیں گے, الیکشن لڑیں گے, اور وہ جو 96 والی جو 2/3 والی حکومت ہے وہ میاں صاحب پھر لینے جا رہے ہیں. یہ میں آپ کو گارنٹی دے دیتا ہوں, لوہے پہ لکھی بات ہے. بہت بڑی طاقت کے ساتھ آ رہے ہیں, بڑے بڑے فیصلے کرنے آ رہے ہیں. ہمیشہ کے لیے اس ملک سے وہ 70 سالہ نظام ختم کرنے کے لیے آ رہے ہیں, اور انہی لوگوں کے ساتھ مل کر نظام ختم کریں گے جن کی اجارہ داری 70 سال سے, وہ خود بھی اس 70 سالہ نظام سے اب تنگ آ گئے ہیں. ان کو بھی روزی روٹی کے لالے پڑے ہوئے ہیں, ان کو بھی سمجھ آ گئی ہے کہ غلط ہوتا رہا ہے تو اب وہ نواز شریف ہی ٹھیک کر سکتا ہے. نواز شریف اندر کا گند بھی صاف کرے گا, نواز شریف دنیا سے انویسٹمنٹ بھی لے کے آئے گا, اور لوگوں کے روزگار کے
मौके भी पैदा होंगे। आप लोग सोच भी नहीं सकते कि किस तादाद में नवाज शरीफ की चाहत में, प्यार में, मोहब्बत में नवाज शरीफ को वेलकम करने के लिए एयरपोर्ट आएंगे और उनके जलसे में तशरीफ लाएंगे। मैं एक बात बताऊं आपको, अगर आप में से कोई गांव का है, कोई पिंड का है, कोई शहर का है, कोई फर्क नहीं पड़ता। हम लोग जब गांव में रहते हैं ना, तो छोटी गली में घर होते हैं ना, तो वहां से निकल के जब बड़ी गली पर आते हैं ना, सुबह फजर की नमाज पढ़ने जाते हैं, तो छोटी गली में सुकून होता है जी। फिर छोटी गली से ਪੰਜਾਬੀ ਜਿਹਨੂੰ ਵਾਹ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਤੇ ਉਂਝ ਉਹਨੂੰ ਨਾਲੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ। ਉਹ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਵਾਹ ਨਹੀਂ ਟੱਪਣੇ ਆ ਤੇ ਮੇਨ ਬਾਜ਼ਾਰ ਪਿੰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਣੇ ਆ ਨਾ, ਤੇ ਛੋਟੀ ਬਾਬੇ ਹੱਥ 'ਚ ਫੜੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਹਲਕਾ ਹਲਕਾ ਟੁਰ ਰਿਹਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਉਹ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਟੁਰਦਾ ਹੈ ਹਾਲੀ, ਇੱਕ ਕੁੱਤੇ ਦੇ ਭੌਂਕਣ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਹੈ। ਉਸ ਇੱਕ ਕੁੱਤੇ ਨੂੰ ਭੌਂਕਦਿਆਂ ਵੇਖ ਕੇ ਬਾਬਾ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਟੁਰਦਾ ਮਸਜਿਦ ਦੇ ਕੋਲ ਜਾਂਦਾ ਤੇ 5-7 ਕੁੱਤੇ ਭੌਂਕਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਨੇ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਉਹ ਬਾਬਾ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਨ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਉਹਦਾ ਉਸ ਕੁੱਤੇ ਨਾਲ ਕੰਮ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ। वो जब तक मस्जिद नहीं पहुंचता वो कुत्ते जो है ना, वो बाबा सोटी से धर हट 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 कहता रहता है। वो जुए चोरी वाला कड़ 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 की आवाज आई तो वो धुर धुर हट हट कहता रहता है और वो मस्जिद में चला जाता है। और कुत्ते जो है वो भौंकते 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 वापस फिर अपनी जगह पे आकर बैठ जाते हैं। अब मियां नवाज शरीफ साहब ने जब से लंदन से वापस आने का प्रोग्राम बनाया है, ये जो कुत्ते हैं ना, उन्होंने अपने मुंह खोल लिए हैं, उनके मालकों ने उनको खोल दिया है और वो अब भौंकना शुरू हो गए हुए हैं। वो इसी तरह भौंकते रहेंगे, लेकिन मियां नवाज शरीफ साहब कुछ नहीं जाएगा, बिल्कुल उसी तरह जिस तरह वो फजर की नमाज पढ़ने के लिए नमाजी का कुछ नहीं जाता। अपना बहुत ज्यादा ख्याल रखें। अब मुझे इजाजत दें, लेकिन उससे पहले आपसे जो सवाल पूछा जा रहा है, ये जो यूथिये हैं ये अब खोल दिएंगे नवाज शरीफ, इनका मकसद क्या है? इस सवाल का जवाब जरूर दीजिएगा। असदुल्ला हो, सदीक जान नामी हो या तारिक मतीन हो, ये जो इस किस्म की हरकतें कर रहे हैं, इनके मकसद क्या हो सकता है? इस सवाल का जवाब जरूर दें। अपना बहुत ज्यादा ख्याल रखें, बेल आइकन को प्रेस कर दे, जो हमारा चैनल है उसको जरूर सब्सक्राइब कर दे और अगले वीडियो में फिर मुलाकात होगी। बहुत शुक्रिया दोस्तों, खुदा।